अस्सलाम वालेकुम, मैं हारिस बिन अमीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल बहुत ही कंफ्यूजिंग है। कोई ये फैसला नहीं कर सकता कि आखिर कौन सी जमात क्या करने जा रही है। ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से सब बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं, परेशान हैं। कुछ लोगों की ये राय है कि वो हुकूमत के साथ जो उन्होंने मुसव्विदा पेश किया है उस पर उनके का इत्तफाक राय हो चुका है, बल्कि दूसरी जानिब कुछ लोग ये कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं हुआ। उसकी वजह यह है कि अगर ऐसा हुआ होता तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनको इतनी मुश्किलात का सामना ना करना पड़ता, उनको धमकियां ना मिल रही होती, उनको अगवा ना किया जा रहा होता। ज़ैन कुरैशी की अहलिया को अगवा हुए भी 2 दिन गुजर गए हैं, उनका भी कोई अता पता नहीं है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हुकूमत के 2 चेहरे नज़र आते हैं। एक वो चेहरा है जो हम सब के सामने है, एक पॉजिटिव चेहरा, एक अमन पसंद चेहरा, चीज़ों को, बातों को, जमहूरियत को अमन के साथ, बातचीत के साथ आगे लेकर जाने वाला चेहरा। जबकि दूसरा चेहरा जो कि बहुत घिनौना है, बहुत डरावना है, और अगर कहा जाए कि ये उनका हकीकी चेहरा है तो शायद ये गलत नहीं होगा। उसकी वजह ये है कि ये कई मरतबा इसकी मिसाल पेश कर चुके हैं। मुख्तलिफ औकात में जब ये हुकूमत में होते हैं तो अपनी बात मनवाने के लिए ये हर तरह की कुव्वत का इस्तेमाल करते हैं, ताकत का इस्तेमाल करने से गुरेज नहीं करते हैं। लोगों को गिरफ्तार करना, उन पर शेलिंग करना, उनकी चादर चारदीवारी को पामाल करना, उनकी इज्जतों पर वार करना, ये इनका वतीरा रहा है। यहाँ पर अहम बात यह है कि हुकूमत एक तरफ दावा करती है कि हमारे पास नंबर्स पूरे हैं, हमारे पास नंबर गेम पूरी है, हमें किसी की कोई ज़रूरत नहीं, और वो किसी से मुराद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पर इत्तलात आ रही हैं कि उनको, उनके लोगों को, MNAs को ऑफर्स की जा रही हैं बहुत भारी रकूम, और उनको ख़रीदने की कोशिश की जा रही है। जबकि दूसरी तरफ एक और हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है, वो है अगवाकारियों का, उनको टॉर्चर करने का, जहनी अजियत देने का, और वो सिलसिला भी जारी है। अगर आपके पास नंबर गेम पूरी होती तो आप इस तरह के इकदाम क्यों करते, आप इस तरह के एक्शंस क्यों करते, आप इस तरह की नीच हथकंडे का इस्तेमाल क्यों करते? तो इसका मतलब ये है कि आपके पास नंबर्स पूरे नहीं है ये आईनी तरमीम करने के लिए, और इसके लिए आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अशद ज़रूरत है। अगर वो राज़ी होकर ये काम करते हैं तब भी आपको उनकी ज़रूरत है, और अगर वो आपसे नाराज़ हैं फिर तो तब भी आप ज़ोर ज़बरदस्ती चाहते हैं कि वो आपकी हिमायत करने के लिए आमादा हो जाए। खबरें आ रही हैं कि तमाम जमातों का इत्तफाक राय हो गया है मुसव्वदे के हवाले से। एक ऐसा पॉइंट है जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एग्री नहीं कर रही, वो पॉइंट है फौजी अदालतों के क़याम का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं चाहती कि फौजी अदालतों का क़याम हो। उसकी वजह यह है कि उनको ये लगता है कि अगर ऐसा हो जाता है कि सिविलियन का ट्रायल फौजी अदालतों में किया जाएगा तो ऑब्वियसली 9 मई के केसेस में या किसी और केस में इमरान खान साहब को मुमकिना तौर पर फौजी अदालतों का सामना करना पड़ सकता है, और वो बहुत ही ख़तरनाक साबित हो सकता है। इससे पहले भी एक केस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर चला था जिसमें बैरून मुल्क से इमदाद लेने के इल्ज़ामात लगाए गए थे। वो ऐसा संगीन केस है जिसमें आर्टिकल 6 लगाया जा सकता है, और अगर आर्टिकल 6 किसी के ऊपर लग जाता है तो इसका मतलब है कि या तो उसको फांसी पर लटकाया जाएगा और या फिर उसको उम्र कैद की सज़ा होगी। और PTI इसी से खौफज़दा है। इसी वजह से वो लोग नहीं चाहते कि इमरान खान साहब का ट्रायल फौजी अदालतों में हो, और इसी वजह से वो कोशिश कर रहे हैं कि ये पॉइंट अगर इस मुसव्वदे में शामिल है तो उसको शामिल ना किया जाए, इसका कोई अल्टरनेटिव रास्ता निकाला जाए। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जिस पर तकरीबन लोगों का जो है इत्तफाक हो गया है, लेकिन ये बहुत ही मुज़हिका खेज है, वो मैं आपको बता देता हूँ क्यों है। पॉइंट ये है कि बिलावल साहब काफ़ी, उन्होंने अपनी तकारीर में कहा, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कहा, मुख्तलिफ जगहों पर इस बात को जो है इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की, और उन्होंने कहा कि आईनी अदालत का क़याम बहुत ज़रूरी है और चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी इसके बगैर अधूरी है। जो एक वादा हुआ था बीबी शहीद के और नवाज शरीफ के दरमियान, उसको पूरा करने का ये टाइम आ गया है। वो इस तरह के डायलॉग्स मार रहे थे, मगर अब ये खबरें आ रही हैं कि आईनी अदालत नहीं बनने जा रही, बल्कि सबका इत्तफाक इस बात पर हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ही में एक अलहदा बेंच तश्कील दे दिया जाएगा, यानी कि ये कानून बना दिया जाएगा कि एक बेंच होगा जो कि आईनी मामलात देखा करेगा। अब उस बेंच के हवाले से भी कुछ एतराज़ात एक दूसरे के साथ हैं कि उसको हेड कौन करेगा, उसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस इंटरफेयर कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे, वगैरह वगैरह।
لیکن بات یہی ہے کہ آئینی عدالت کا قیام اور علیحدہ سے بینچ بنانا یہ بات تقریباً سیم ہے. جو اتھارٹیز آپ نے آئینی عدالت کو دینی تھی وہی آپ نے اس بینچ کے لیے اگر پاس کروا لی ہیں تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی جو ہے گنجائش رہ جاتی ہے. اسی لیے میں اس کو موزے کا خیز کہہ رہا تھا. آپ کان کو اس طرح سے پکڑیں یا ہاتھ گھما کر پکڑیں، بات وہی ہے کہ کان کو پکڑنا ہے. تو یہ کچھ لوگوں کو اطمینان دلانے کے لیے یہ اس طرح کا عمل کیا گیا ہے کہ وہ تھوڑے مطمئن ہو جائیں، خوش ہو جائیں کہ یہ آپ لوگوں کی ہم نے بات مان لی ہے. باقی جس نے اپنی بات منوانی ہے وہ ہم جانتے ہیں کہ وہ کون ہے، کہ یہ مسودات کہاں سے آتے ہیں اور حکومت کو انسٹرکشنز کون دیتا ہے، کون ان کو بتا رہا ہے کہ آپ نے کیا کیا ترامیم کرنی ہے. اور یہ پھر بیچارے پابند ہوتے ہیں، کیونکہ یہ میری نظر میں تو اتنے قابل ہیں نہیں کہ خود اس طرح کی ترامیم لے کر آئیں سامنے اور ایک مسودہ پیش کریں، ڈرافٹ پیش کریں اور اس پر بحث کی. کوئی ان کی مجھے پوزیشن نظر نہیں آتی. ان کو ایک اسکرپٹ دیا جاتا ہے اور اس کو یہ فالو کرتے ہیں. اب ایک اور اہم خبر کی طرف آ جاتے ہیں. سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے 12 جولائی کو ایک فیصلہ دیا گیا تھا. اس فیصلے میں پاکستان تحریک انصاف کی جو پوزیشن تھی وہ بحال کر دی گئی تھی، بلے کا نشان ان کو واپس کر دیا گیا تھا. اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو بھی مخصوص نشستیں ہیں اس کی حقدار پاکستان تحریک انصاف ہے. اس کے بعد ایک ہلچل مچ گئی تھی اور 6 اگست کو حکومت وقت نے ایک ایکٹ میں جو کہ الیکشن ایکٹ 2017 کہلاتا ہے اس میں ترامیم کے پیش کر دی اور وہ منظور بھی ہو گئی اکثریت کے ساتھ، اور ایک نیا قانون بن گیا جس میں ایک پوائنٹ جس پر پاکستان تحریک انصاف کو بہت زیادہ اعتراضات تھے، وہ پوائنٹ میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں کہ کسی سیاسی جماعت کی سے وابستگی کا اقرار نامہ تبدیل نہیں کیا جا سکتا. یہ اس کا ایک کلوز ہے، اس ترمیم جو ہوئی تھی اس قانون کے اندر اس کا یہ کلوز ہے اور جس پر پاکستان تحریک انصاف کو اعتراض ہے. کیونکہ وہ فیصلہ جو آیا تھا اس میں یہ کہا گیا تھا کہ جو سنی اتحاد کونسل کے لوگ ہیں، جو آزاد حیثیت میں لوگ لڑے ہیں، وہ سب جو ہے پی ٹی آئی میں جانے کی اہلیت رکھتے ہیں. اور اس طریقے کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹ کے اندر ایک مضبوط جماعت بن رہی تھی اور اس کے علاوہ ان کو مخصوص نشستیں بھی مل رہی تھی. اور عین ممکن تھا کہ وہ لوگ تحریک عدم اعتماد پیش کرتے اور وہ شاید کامیاب بھی ہو جاتی، اور یہی خدشہ ان کو لاحق تھا. اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز نے آج یہ جو ایک سماعت کی، ایک بینچ نے سماعت کی اور یہ دوبارہ سے یقین دہانی کرائی کہ بھئی میک شور کیا جائے کہ اس فیصلے پر عمل درآمد ہونا چاہیے. وہ تب کی کہ جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک میٹنگ بلائی ہوئی تھی اور اسی فیصلے کے حوالے سے وہ اپنی ایکسپلینیشن تجویز کر رہے تھے اور ایک فیصلہ امپلیمنٹ کرنے جا رہے تھے. این اس موقع پر ان کا فیصلہ سامنے آنے سے پہلے سپریم کورٹ کی جانب سے یہ فیصلہ سامنے رکھ دیا گیا اور کہا گیا کہ ایٹ اینی کاسٹ اس پر عمل درآمد کیا جائے. اور جو 6 اگست کو حکومت پاکستان نے امینڈمنٹس کی تھی 2017 ایکٹ کے اندر، ان کو وہ امپلیمنٹیبل نہیں ہے ہمارے فیصلے کے اوپر، کیونکہ ہمارا فیصلہ یعنی سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد وہ امینڈمنٹ ہوئی تھی، وہ امپلیمنٹ ہوگی آنے والے دور میں، آنے والے وقتوں میں، آنے والے الیکشنز میں. جو ہو چکا، جو فیصلہ ہو چکا، جو الیکشن ہو چکا، اس کے اوپر وہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی اس فیصلے کی. یہ تمام تر صورتحال الیکشن کمیشن آف پاکستان، سپریم کورٹ آف پاکستان اس وقت سامنے آئے ہیں کہ جس وقت حکومت وقت آئین میں بہت ہی خاص قسم کی امینڈمنٹس کرنے جا رہے ہیں. ایک بات پر تو تعریف کرنی پڑے گی ہمیں حکومت کی، وہ یہ کہ جب بھی وہ کسی مشکل کا شکار ہوتے ہیں تو وہ ایک بل پیش کر دیتے ہیں، اس کو منظور کرانے کی کوششوں میں لگ جاتے ہیں. جب 12 جولائی 2024 کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ دیا، یعنی کہ حکومت کے خلاف فیصلہ آیا، ان کی توقعات کے بالکل برعکس آیا، تو انہوں نے کیا کیا کہ تیاری کی اور 6 اگست کو آرٹیکل 17 جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر دی. اب جب وہ دوبارہ سے پریشان ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ مزید مشکلات پیدا کریں پاکستان تحریک انصاف کے لیے، عمران خان صاحب کے لیے، کہ وہ دوبارہ واپس نہ آ جائیں، تو انہوں نے اب آئین میں ترمیم کا پلان بنا لیا ہے اور اس کو کسی طریقے کے ساتھ پرسو کرنا چاہتے ہیں اور شو یہ کرنا چاہتے ہیں کہ شاید ہم تمام تر پارٹیز کو اعتماد میں لے کر یہ کام کر رہے ہیں.
حالانکہ ایسا نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو JUI کے لوگوں کو، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو، ان کی فیملیز کو نہ ٹارچر کیا جاتا، نہ ان کو دھمکیاں دی جاتی، اور نہ ہی ان کو پیسوں کی آفرز کی جاتی. آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.